अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जाबिर बेग। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले जो इंडिया के अंदर एक अफसोसनाक जो वाक़या हुआ कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो एक गुस्ताखाना जो बयान वहाँ पे दिया गया, मैं उसकी भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ, एक पाकिस्तानी की हैसियत से, एक मुसलमान की हैसियत से और एक इंसान की हैसियत से भी। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, वो तमाम इंसानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। तो इसलिए ये तमाम इंसानों का जो दिल दुखाया गया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके, मैं इसकी भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ और दिल बहुत रंजीदा है इस बात पे। और ये चीज़ें जो हैं इनको अब रुक जाना चाहिए और इनको रोका जाना चाहिए। इस तरह की जो मज़हब के नाम पे जो लोगों को तकलीफ़ पहुंचाई जाती है, ये बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है और ये गैर इंसानी रवैया है। मैं इसकी भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। ये वक्त है कि जब पूरी दुनिया के मुसलमानों को इकट्ठा हो जाना चाहिए था, बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन अब भी वक्त है कि तमाम मुसलमान जो दुनिया भर के अंदर मौजूद हैं वो इकट्ठे हों और दुनिया को अपने मज़हब की अहमियत और अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो आपकी अकीदत और मोहब्बत और जो इश्क है उसके बारे में उन्हें बताया जाए, उनको सही तरीके से एक्सप्लेन किया जाए कि इस तरह की गुस्ताखियाँ जो हैं वो हमारे दिल पे गिरां गुजरती हैं, हमें बहुत तकलीफ़ पहुँचती है इस तरह की चीज़ों से। आज के टॉपिक के हवाले से भी यही है कि सबसे पहले तो मुसलमानों को यूनिटी की ज़रूरत है। पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान जितनी तादाद में मौजूद हैं, मेरा ख्याल है कि अगर सब यकजा हों, इकट्ठे हों, हम आवाज़ हों, तो किसी की भी ज़रूरत नहीं है कि वो इस्लाम के ख़िलाफ़ या मुसलमानों के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की कोई ज़ुबान दराज़ी कर सकें या दस्त दराज़ी कर सकें। तो हमारा अलमिया यह है कि हम लोग मुत्तहद नहीं है, हमारे अंदर इत्तेहाद का फुकदान है जो कि ख़त्म हो जाना चाहिए। अभी OIC ने भी इस पर एक्शन लिया है और ये काबिल तहसीन बात है कि वो जागे हैं और उन्हें एहसास हुआ है। ये एहसास वक्त से पहले हो जाना चाहिए था। बहरहाल अभी भी जो उन्होंने एक्शन लिया है वो एक्शन जो है वो भरपूर तरीके से होना चाहिए और इस तरह के जो गुस्ताख लोग हैं उनके ख़िलाफ़ और जो गुस्ताख मुल्क हैं उनके ख़िलाफ़ मिलकर एक्शन लेना चाहिए और उनके ख़िलाफ़ इकट्ठे हो जाना चाहिए ताकि दुनिया में कहीं भी इस तरह की दोबारा कोई नज़ेबा और घटिया गुफ्तगू ना कर सके। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम है, इस वक्त जो एक इम्पॉर्टेंट हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है और पूरे मुल्क के अंदर एक नफसा नफसी का आलम बर्पा कर दिया गया है। एक तो इंतहा की गर्मी है और ऊपर से फिर उतनी ही शिद्दत से जो है वो लोड शेडिंग हो रही है, बिजली नहीं है, गैस की भी लोड शेडिंग है, कीमतें जो है वो आसमानों को छू गई हैं। तो ये सारे मामलात जो हैं ये पाकिस्तान को इस वक्त जो एक सूरत हाल, जो मंजर वहाँ के जो हालात हैं वो बड़े कशीदा हैं और बड़ी तकलीफ़ होती है ये देख कर भी कि जिन्होंने ये सारा कुछ किया, जो बैरूनी ताकतें हैं वो तो इस सारी चीज़ को इंजॉय कर रही हैं, लेकिन जो अंदर के लोग थे, जो इसमें मुलव्वस थे, जो इनके सपोर्टर्स थे, वो जिस तरीके से भी वो उनको सपोर्ट कर रहे थे, वो भी अब हाथ पे हाथ धर के बैठे हैं और वो तमाशा देख रहे हैं कि ये चीज़ें कंट्रोल से बाहर हो चुकी हैं। लोग जो हैं वो इस वक्त सड़कों पे हैं और वो सरापा एहतजाज है। वो भी, उनका भी कोई पुरसाने हाल नहीं है कि प्राइजें बढ़ चुकी हैं, कीमतें आसमानों को छू चुकी हैं, पेट्रोल की कीमत आसमान को छू चुकी है, खाने पीने की अशिया जो है वो भी उनके कंट्रोल से, उनकी पहुंच से दूर जा चुकी हैं। तो इसके अलावा और पाकिस्तानी अवाम अब क्या कर सकती है सिवाय रोने पीटने के। तो मैं जो मेन बात है वो यही है कि पाकिस्तानी अवाम के अंदर भी अदम इस्तेहकाम है। हमारे लोग भी इत्तेहाद की जो एक नेमत है उससे महरूम है। पाकिस्तानियों को भी अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करना चाहिए और ये इत्तेहाद कौमी मुफाद के लिए होना चाहिए, किसी सियासी जमात के लिए नहीं बल्कि कौमी मुफाद के लिए होना चाहिए। मुल्क की बेहतरी, मुल्क की तरक्की के लिए ये हमारा इत्तेहाद बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान की जो कौम है वो यकजा हो, हम आवाज़ हो, हर जुल्म के ख़िलाफ़, हर ज़्यादती के ख़िलाफ़ और हर नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ हम आवाज़ होकर निकलेंगे तो फिर जाके पाकिस्तान के लोगों को सुकून मैसर होगा, कामयाबी मिलेगी, सहूलतें मिलेगी। अदरवाइज़ जिस तरह ये हर जो बंदा है वो जुल्म को सह रहा है और अपनी अपनी सियासी जमातों के पीछे खड़ा है और उनको सपोर्ट कर रहा है, ये बात बहुत गलत है। इससे हमें बाहर निकलना है। हमने ये देखना है कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कौन आवाज़ बुलंद कर रहा है। मजलूम
عوام جو ہے، جو غریب عوام ہے، ان کی بہتری کے لیے، ان کے حق کے لیے کون باہر نکلا ہوا ہے، کون ان کے حق کے لیے آواز بلند کر رہا ہے، ہم نے اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اس کی آواز کے ساتھ آواز ملانا ہے، تب جا کے ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں گے. اور مقصد ہمارا، پھر میں یہ کہوں گا کہ یہی ہونا چاہیے کہ پاکستان کی فلاح، پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے اندر امن قائم کرنا ہے. تو ابھی جو ہماری ملک کی جو سالمیت کو جو داؤ پہ لگایا گیا ہے، جو ہماری غیرت کو للکارا گیا ہے، جو پاکستانیوں کو بیکاری بنا کر پیش کرنے کی کوشش، جو بیرونی سازش ہوئی، اس سازش کے جو اعلی کار ہیں وہ اس وقت جو کٹ پتلی بنے ہیں، ان کے بیانات سن لیں، وہ قوم کے ساتھ جو مذاق کر رہے ہیں، یہ ہماری غیرتوں کو چیلنج کرنے والی بات ہے، اور چیلنج کر دیا ہوا ہے انہوں نے. تو اب قوم کے اندر جو کمی ہے، سب سے زیادہ کمی ہے، وہ یہی ہے کہ ہمارے اندر اتحاد نہیں ہے. اپنی آواز کو ایک آواز کر کے بلند کریں، اپنے ہاتھوں میں ہاتھ دیں، ایک دوسرے کا احساس کریں، ایک دوسرے کا خیال کریں، اور دوسرے کی بات جو آپ کے حق میں، ملک کے حق میں ہے، اس کو آگے پروموٹ کریں، اس کو شیئر کریں. سوشل میڈیا آپ کے پاس سب سے بڑا ہتھیار ہے، اس کو استعمال کریں. اس وقت اگر پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ امپورٹنٹ حکومت کے ہاتھ میں ہے، ان کی لگامیں ان کے ہاتھ میں ہیں، یا ان پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں، لیکن سوشل میڈیا پہ باہر کا وہ پابندی نہیں لگا سکتے. آپ اپنا اظہار خیال جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو ان لوگوں کو جوائن کریں، ان لوگوں کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلیں جو آپ کی ملک کی غیرت اور سالمیت کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو آپ کی نسلوں کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو آپ کے آنے والی نسلوں کی فلاح کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہمیں اس غلامی سے باہر نکلنا ہے. یہ ایک لعنت ہے غلامی، چاہے آپ کے ملک کے اندر یہ جو خاندانی جو رئیس اور سیاست دان ہیں، ان کی نسل در نسل جو ہے وہ لوگ ان کے بادشاہ اور شہنشاہ بن کے آتے ہیں، وزیر اور مشیر بن کے نکلتے ہیں، اور پاکستان کی عوام جو پہلے بھی عام عوام کی طرح تھی، وہ آج بھی اسی طرح چل رہے ہیں غلام بن کے. اس لعنت سے ہم نے اپنے آپ کو چھٹکارا دلانا ہے. تو ہمیں نہ تو اندرونی غلامی قبول ہے اور نہ ہی بیرونی سازش اور غلامی منظور ہے. ہم نے سر اٹھا کے غیرت سے، عزت سے اور شان سے جینا ہے. تو یہ ایک میسج ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ اپنے اس سوشل میڈیا کے ہتھیار کو استعمال کرتے ہوئے اپنے اندر اتحاد اور یونٹی کو پیدا کریں، اس کو مضبوط کریں. آپ کی مضبوط یونٹی، مضبوط اتحاد جو ہے وہ بہت بڑی طاقت ہے، وہ بہت بڑا انقلاب برپا کر سکتی ہے. تو آج کا میسج یہ ہے کہ پاکستانی جہاں کہیں بھی ہیں، دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی رہتے ہیں، پاکستان کے اندر، پاکستان سے باہر، وہ آپس میں کنیکٹڈ رہیں، ایک دوسرے کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں، ایک دوسرے کی کوئی لکھی ہوئی چیز ہے، کوئی ٹویٹ ہے، کوئی فیس بک پہ کوئی تحریر ہے، اس کو شیئر کریں جو ملک کے مفاد کے لیے ہے، جو ملک کی بہتری اور فلاح کے لیے ہے، جو قوم کی بہتری کے لیے ہے. تو پلیز اگر پاکستان کے اندر اس ظلم کے خلاف احتجاج ہوتا ہے تو پرامن احتجاج آپ کا حق بھی ہے، اور آپ پہ لازم بھی ہے کہ اس میں شامل ہوں، چاہے آپ فزیکلی شامل ہوں، چاہے آپ اس میں فائنینشلی اپنی ہیلپ کریں، چاہے آپ لکھ کر یا بول کر اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالیے گا. تو انشاءاللہ ہمیشہ حق اور باطل کے مقابلے میں، حق اور باطل کی جنگ میں جیت حق کی ہوتی ہے، اور انشاءاللہ جیت حق اور ایمان والوں کی ہوگی، جیت پاکستانیوں کی اور پاکستان کی ہوگی. پاکستان پائندہ.